बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि हमें इमरान खान से माफ़ी दिलवा दें। अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद वापस लेने के लिए तैयार हो गई। एक्सक्लूसिव बड़ी खबर, डेट और वक्त नोट कर लें। जनरल बाजवा और इमरान खान की मुलाकात में क्या हुआ, अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। दोस्तों, इससे पहले कि तफसीलात आपके सामने रखें कि कैसे अपोजिशन वापस लेना चाहती है तहरीक अदम एतमाद, पतली गली से निकलना चाहती है, लेकिन कैसे फंसी, बैकग्राउंड समझ लीजिए। आज दिन का आगाज कुछ इस तरह से हुआ कि हमने आपके सामने एक खबर रखी और वो खबर ये थी जनाब के ना सिर्फ जनरल कौंसिल नून लीग की कैंसिल हुई, पीपल्स पार्टी के जलसे कैंसिल हुए, अदम और इसके साथ साथ इत्तेहादी गायब हो गए और इसके साथ साथ परिंदे भी वापस लौटने को तैयार, कानूनी आईनी दबाव उनके ऊपर। और फिर उसके बाद हमने आपको यह कहा कि 25 मार्च को इमरान खान ये मैच जीत जाएंगे। वक्त से पहले ही कैसे, इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। कल रात एक अहम तरीन और बड़ी मुलाकात हुई और उसके हवाले से हमने आपको खबर भी दी थी और पूरा दिन आज इसी हवाले से मुख्तलिफ चीज़ें भी गर्दिश करती रही। लेकिन ऐसा क्या मामला था कि इमरान खान जब सुबह आज रिंग रोड मंसूबे के इफ्तिताह पर अपीयर हुए तो वहां पर इंतहाई पुरएतमाद नजर आए। बड़ा ही ज़बरदस्त पुरजोश उन्होंने खिताब किया, पुरसकून थे, लेकिन इसके बावजूद पुरसकून थे और एक एक करके तमाम अपोजिशन के रहनुमाओं को लताड़ा। और यह भी उन्होंने वहां पर कहा कि मैं आपसे ये आज ये पेशन गोई कर रहा हूं कि जो लोग हमें छोड़कर गए हैं वो एक एक करके वापस आना शुरू हो जाएंगे। उनका यह कहना था कि उसके बाद आपने देखा कि किस तरह से अचानक अपोजिशन स्क्रीन के ऊपर सामने आई और किस तरह से उनके रंग उड़े हुए थे। मौलाना फजल रहमान ने धमकियां दी, शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद इंतजामिया और स्पीकर की धमकी दी और उसके बाद फिर बिलावल भुट्टो जरदारी इतने डेस्परेट हो गए कि उन्होंने कहा कि अगर सोमवार के दिन तक कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाया गया तो फिर देखते हैं कि आप अपनी ओआईसी कैसे करवाते हैं। जी बिल्कुल, अपनी ओआईसी, यानी कि उन्होंने वही जुबान इस्तेमाल की जो कि भारत की जुबान थी। शेख रशीद, शाह महमूद कुरैशी, दीगर तमाम क़यादत की जानिब से सख्त तरीन रद्द अमल आया और यह कहा गया भुट्टो को, बिलावल भुट्टो को, कि गोया तुमने अपने नाना जुल्फी भुट्टो को भी गाली निकाल दी है, क्योंकि जब मामला है ओआईसी का तो हमें वापस 70 की दहाई में जाना पड़ेगा। फिर हमने आपके सामने ऐसी चीजें रखी कि जनाब फजल रहमान जो बाइडेन से किरदार अदा करने को कह चुके, शहबाज शरीफ ने कहा एब्सोल्युटली नॉट क्यों कहा, मरियम नवाज परेशान, बिलावल ने कह दिया देखते हैं ओआईसी कैसे करवाते हैं। तो फिर आप किस चीज का इंतजार है? बैरूनी एजेंडा तो नजर आ रहा है, लेकिन इसके बाद फिर क्या हुआ, ऐसा मामला क्यों था कि बिलावल इस किस्म की चीजों का शिकार थे? हम इस प्लेटफॉर्म पर आपको गुज़श्ता काफी अरसे से ये बता रहे हैं कि जनाब अब कुछ लोगों ने मसालियत का किरदार अदा करना शुरू कर दिया, जिनमें हमारे दोस्त, जिसमें हमारा दोस्त चीन भी शामिल है। चौधरी शुजात के जरिए भी मैसेज भिजवाया गया और चंद दिन पहले की खबर यह थी कि ब्लैकमेल किया जा रहा था वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को और कहा जा रहा था कि हर सूरत नवंबर से पहले, नवंबर क्यों अहम है, क्योंकि अहम तरीन तैनाती होनी है, कहा जा रहा था कि नवंबर से पहले इलेक्शन कराएं। इमरान खान ने यह वाज़ेह पैगाम दिया, उन्होंने यह कहा कि वो पहले ही उनके पास एक सोच मौजूद है कि वो 6 माह लिए इलेक्शन करा सकते हैं अपनी चॉइस पे, यानी अगले साल रमजान के आसपास। लेकिन उसके लिए अपोजिशन इत्तेहाद को लिख कर देना होगा, ना सिर्फ मुसालतकारों को जिनमें चीन के जो सफारतकार शामिल हैं वो भी, और दीगर तमाम लोगों को, इलेक्शन कमीशन को, कि वो इलेक्शन के नताइज मानेंगे। ब्लैकमेल बिल्कुल नहीं हुए इमरान खान, और मैं आपको बारहा ये कहता रहा कि ये एहसाब की जंग है। अब आप उसके बाद देखिए, आज की इतलात के मुताबिक अपोजिशन ने वाज़िया तौर पर एनआरओ मांग लिया है और खुलकर इस पर मीडिया पे इसलिए बात नहीं होगी क्योंकि मसालतकार ने जो है वो इमरान खान को ये कह रहे हैं कि फिलहाल अभी उनका नाम जो है वो ना लिया जाए। लेकिन फ्रॉम द हार्सेस माउथ में अहम तरीन और बड़ी खबर आपके सामने रख रहा हूं कि आज अपोजिशन इस बात के ऊपर भी राजी हो गई है और एस्टेब्लिशमेंट को भी उन्होंने अपना पैगाम पहुंचाया है बिलवास्ता जरिए से, और इसके साथ साथ गैर मुल्की सिफारतकारों को भी कि चलें इमरान खान से इतना कह दें कि इंतखाबात चाहे वो अगले साल ही करवा लें और जनाब हम तहरीक अदम एतमाद वापस ले लेते हैं, लेकिन सिर्फ इतना कर दें कि जो केसेस वो चलाना चाहते हैं, ख़ास तौर पे जब उन्हें एहसास हो गया जस्टिस उमर अता बंदयाल के चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने के बाद, मैंने आपको कहा था कि मामलात बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। फर्द जुर्म शहबाज शरीफ पर आयद होनी है, जरदारी का केस है और कोई इसके अंदर रॉकेट साइंस नहीं है। ये नज़र आ रहा है
کہ رواں برس بجٹ سے پہلے جون سے پہلے شہباز شریف اور آصف زرداری جو ہیں وہ اندر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انتہائی سخت کیسز ہیں اور ملا فضل کے حوالے سے بھی کچھ کیسز ہیں اور باقی لوگوں کے بھی کچھ اہم ترین معاملات ہیں, جس کی وجہ سے آج بلی تھیلے سے باہر آ گئی اور درمیانی مصالحت کاروں کو اپوزیشن کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا کہ جناب آپ اس طرح کریں کہ اگلی حکومت پہ کیسز کو چھوڑ دیں, کیسز کی سپیڈ سلو کر دیں, کیسز کو فالو کرنا چھوڑ دیں, ہم تحریک عدم اعتماد واپس لیتے ہیں, آپ پھر بے شک ستمبر اکتوبر میں الیکشن نہ کرائیں, آپ جیسے کہہ رہے ہیں اگلے سال آپ جو ہے وہ رمضان کے آس پاس مارچ اپریل میں الیکشن کروا لیں. معاملات جناب کچھ اس طرح سے ہیں کہ آپ نے دیکھا کہ اب وہ جلد انتخابات والے معاملے سے تو ہٹ گئے لیکن کیسز نہ چلائیں, یہ انہوں نے ریکویسٹ کی اور کنیکٹ کریں تمام تر ڈاٹس کو. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا, بلاول بھٹو زرداری نے آ کے جب نبض چیک کرنے کی کوشش کی, ان سے ایک ایسی غلطی ہوئی کہ کپتان نے انہیں گھیر لیا اور بلاول بھٹو زرداری کے منہ سے جب یہ بات نکلی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے OIC کرواتے ہیں, تو اس کے بعد اتنا شدید رد عمل آیا ریاست کی جانب سے, سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا گیا کیونکہ یہ ریاست کا ایونٹ تھا, یہ عمران خان کا ذاتی ایونٹ نہیں تھا, یہ حکومت کا ذاتی ایونٹ نہیں تھا, یہ پورے پاکستان کا, پاکستانی عوام کا, پاکستانی ریاست کا ایونٹ تھا اور ان کی سیکیورٹی کی اور امن و امان کی ذمہ داری پاک فوج کے ہاتھ میں ہے. اور شیخ رشید نے بھی آگے سے کہا کہ دیکھتے ہیں کہ آپ یہ کیسے رکواتے ہیں. تو صرف اور صرف 1 گھنٹے کے اندر یو ٹرن لیا رد عمل دیکھنے کے بعد, اور بلاول بھٹو جو خود کو بڑی توپ چیز سمجھتے ہیں ان کو نہ صرف برے طریقے سے جو ہے وہ اجلاس کے اندر سبکی کا سامنا کرنا پڑا, انہیں یہ کہا بھی گیا کہ انہوں نے یہ الفاظ کیوں استعمال کیے, شدید ناراض ہوئے مولانا فضل الرحمان شہباز شریف اور آصف زرداری بھی, اور اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری ہوا اپوزیشن کی جانب سے جس میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ معزز مہمان جو کہ 21 تاریخ کو پاکستان میں آ رہے ہیں وہ ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہوں گے, وہ یہاں سے ایسی خوشگوار یادیں لے کر جائیں گے کہ جناب پوری زندگی ان کے دلوں میں رہیں گی. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ اس موقع کے اوپر ہم کسی قسم کی کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی نہیں کرنا چاہتے اور ہم سیاسی ماحول کے اندر تناؤ کو کم کریں گے. جی بالکل, یہ ہیں وہ عمران خان کے نبض, یہ ہیں وہ عمران خان کے اعصاب. اور اسی دوران پھر خبریں آنا شروع ہوئیں جیسا کہ صبح عمران خان نے دعویٰ کیا تھا. تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 3 لوگوں نے رابطہ کر لیا ہے جو کہ منرف ارکان سندھ جو گورنر جو کہ سندھ ہاؤس ہے وہاں پر موجود تھے, ایک کے بھائی نے اور 2 نے براہ راست, اور آ کر کہہ دیا ہے کہ ہم تو جناب پاکستان تحریک انصاف میں ہیں, عمران خان تو بہت ایماندار آدمی ہیں, ان کے ارد گرد کچھ لوگوں کے اوپر ہمیں اعتراض ہے تو ہم تو ہر جو ہے وہ 2023 تک عمران خان کے ساتھ ہیں, اس کے بعد پھر دیکھیں گے کیا کرنا ہے, ہم تو پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے. اتحادی غائب ہیں. اور میں نے ایک جملہ لکھا, میں نے کہا جناب کے چے سے نام شروع ہوتا ہے, میں نے یہ کہا کہ وہ جو چے صاحب ہیں ان کو یہ بتا دیں کہ نیپی آپ کو اگر مہنگی لگتی ہے تو وہی نیپی اتار کر دوبارہ سے پہن لیں, اور بس اس بات کا خیال رکھیں کہ اس میں سے بدبو نہ آ رہی ہو. تو نیپی پہننے پہنانے اور نیپی کی باتیں کرنے والے بھی اسی تنخواہ پہ کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اس اہم ترین اور بڑے فیصلے کے بعد. اور اب آپ کو کچھ اس حوالے سے اپڈیٹ دوں عمران خان اور جنرل باجوہ کی ملاقات کے حوالے سے, کیونکہ اس قسم کا تاثر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی تھی, اس قسم کی چیزیں پھیلانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جناب اختلافات ہیں انسٹیٹیوشنز کے دوران اداروں کی سطح پہ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم بارہا اسی پلیٹ فارم پر آپ یاد کیجئے گزشتہ تقریباً 6 ماہ سے ہمارے وی لاگز اٹھا کر دیکھ لیجئے, وہ وی لاگز کے تھم نیل ہم آپ کو بتاتے ہیں. ہم کچھ اس قسم کے تھم نیل تھے کہ پاک فوج کے 6 جرنیلوں کی کہانی, جنرل باجوہ کے 7 جرنیلوں کی کہانی, یہ تمام وی لاگز موجود ہے الحمدللہ اس پلیٹ فارم پر کہ کس طرح سے وقت سے پہلے ہم آپ کو یہ آگاہ کرتے رہے کہ کس طرح سے یہ پاکستان کے دشمن, پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن پاکستان کے اداروں کے درمیان اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کریں گے اور اس قسم کا تاثر دینے کی کوشش کریں گے کہ شاید عمران خان کے خلاف جو ہیں وہ ادارے ہو چکے ہیں اور اس دوران وہ اپنا ایک ماحول بنا کر عمران خان کو عدم اعتماد کے ساتھ یا کسی بھی غیر آئینی اور غیر قانونی طریقہ استعمال کرتے ہوئے گھر بھیجنے کی کوشش کریں گے. لیکن کل کی ملاقات جس کی تفصیلات, کئی تفصیلات جو کہ آہستہ آہستہ آ رہی ہیں, ابھی ہولڈ کر کے رکھی ہیں, کئی مزید تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے, لیکن سر دست اس ملاقات کے اندر سے بھی جو بڑی خوشخبری سامنے آئی ہے وہ خوشخبری یہی ہے کہ کمپنی تو فی الحال یہی چلے گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.